फैज़ कहने लगा, ये इतला मेरी ही दी हुई है। मुझे बस इतना ही मालूम हो सका है कि वो रानीपुर के कुर्ब जवार में जो जंगल है वहाँ फ़ौज का कोई ग्रेन है या कोई फ़ौजी पोस्ट है। मेहदी शाह को इसी जगह पर किसी टॉर्चर सेल में रखा गया है। सुल्तान ने पीछे से कहा, अब्दुल्ला शाह ये मेरा जाना पहचाना जंगल है, तब वहाँ कोई मिलिट्री ग्रेन नहीं था, अब कोई छावनी पड़ गई है। बहरहाल हम जंगल का चप्पा चप्पा छान मारेंगे। फैज़ ने पीछे सुल्तान को मुखातिब करके पूछा, क्या वहाँ कोई गोहरगंज नाम का कोई पहाड़ी गाँव है? सुल्तान बोला, हाँ, ये भोपाल से थोड़ी दूर जनूब की तरफ एक छोटा सा देहाती रेलवे स्टेशन है। क्यों, वहाँ क्या है? फैज़ ने कहा, तुम लोग वहाँ अपना बेस कैंप कायम करोगे, हमारा आदमी तुम्हें खुद वहाँ ले जाएगा, वहीं तुम्हारे लिए छोटे हथियारों वगैरह का इंतजाम हो जाएगा। टैक्सी पिछली रात की धुंधली तारीकी में दिल्ली शहर के गैर आबाद इलाके से गुजर रही थी। यहाँ किसी पुरानी मुगल इमारत का खंडर था। इसके पास ही कुछ गरीबाना क्वार्टर नुमा मकान साथ साथ बने हुए थे। टैक्सी वहाँ रुक गई। इनमें से क्वार्टर में फैज़ की रहाइश थी। मौसम मैदानी इलाकों में सर्द होना शुरू हो गया था। फैज़ ने अब्दुल्ला शाह और सुल्तान को पिछली कोठरी में यह कहकर सुला दिया कि अभी तुम सो जाओ, मैं टैक्सी छोड़ने जा रहा हूँ, बाहर से ताला लगा जाऊंगा। फैज़ टैक्सी लेकर चला गया। अब्दुल्ला और सुल्तान दोपहर तक सोए रहे। फैज़ ने आकर इन्हें जगाया और कहा, 1 घंटे बाद आप लोगों को यहाँ से रवाना हो जाना है, जल्दी से खाना वगैरह खा लो। वो अपने साथ बाजार से कुछ खाने पीने का सामान भी लेता आया था। सबने मिलकर खाना खाया। फैज़ अब्दुल्ला शाह को समझाने लगा कि भोपाल रेलवे स्टेशन पर कुली के बेस में इन्हें अपना आदमी मिलेगा। फैज़ ने दोनों को इस आदमी की तस्वीर दिखाई, कहने लगा, इसके बावजूद तुम दोनों में कोई अल्फाज का तबादला भी होगा। वो तुमसे पूछेगा, मामू जान भी साथ आए हैं? तुम कहोगे, मामू जान शहीद हो गए हैं। इसके बाद तुम इस शख्स के साथ चले जाओगे। इसका नाम शादीन है, मगर वहाँ वो शाहजी के नाम से मशहूर है। तुम्हारे बारे में इसको इत्तला मैंने पहुँचा दी है। 2 घंटे बाद अब्दुल्ला शाह और सुल्तान रेलगाड़ी में बैठे भोपाल शहर की जानिब सफ़र कर रहे थे। सुल्तान खिड़की में बाहर तेज़ी से पीछे को जाते दरख्तों, खेतों और मैदानों को देख रहा था। इसे याद आ रहा था कि नसरीन की तलाश में वो इन इलाकों की खाक छानता रहा है। वो दिल में खुदा का शुक्र अदा करने लगा कि नसरीन वापस अपने घर पहुँच चुकी है। ट्रेन एक नहर के पुल पर से गुजरी तो सुल्तान ने एक जोगन को देखा जो नहर के किनारे किनारे चली जा रही थी। इसने गिरवी साड़ी पहन रखी थी। अचानक सुल्तान को कुंदनी देवदासी का ख्याल आ गया। इसके साथ ही वो सांप भी याद आ गया जो इसने पाल रखा था और जिसे वो हमेशा अपनी गर्दन में लटकाए रखती थी। सुल्तान के जिस्म में एक सनसनाहट सी दौड़ गई। किस कदर मजबूरी और बेबसी का ज़माना था जो इसने कुंदनी नागन देवदासी के पास बल्कि इसकी कैद में गुजारा था, और फिर किस तरह वो इससे जान छुड़ा कर भाग आया था। अगर जंगल का सिख ठेकेदार खुशवंत सिंह इसकी मदद न करता तो वो कुंदनी के कब्जे से नहीं निकल सकता था, और अगर वो खुद भी उस रात हिम्मत करके दूर दराज जंगली इलाके में कुंदनी देवदासी और रतनाली सपेरन की झोंपड़ी से न भागता तो अब तक वो वहीं कुंदनी देवदासी की कैद में फड़फड़ा रहा होता। सुल्तान को याद आ गया कि इसने रतनाली सपेरन की झोंपड़ी के बाहर खड़े होकर कुंदनी और सपेरन की बातें सुनी थी। कुंदनी कह रही थी कि मैं जानती हूँ ये आदमी हिंदू नहीं मुसलमान है, फिर भी मैं इसको अपना पति देव बना दूंगी। और फिर रतनाली के पूछने पर कि तुमने इसकी मंगेतर को कहाँ गायब कर दिया है तो यार कुंदनी ने कहा था कि मैंने इस पर पाकिस्तानी जासूस होने का इल्ज़ाम लगाकर इसे मद्रास पुलिस के हवाले कर दिया है। और फिर किस तरह सुल्तान का खून खोल उठा था। वो दौड़कर अपनी झोंपड़ी में आ गया था और इसके बाद अपनी ज़रूरी चीज़ें उठाकर रात के अंधेरे में निकल खड़ा हुआ था। ये तमाम वाक़यात रोंगटे खड़े कर देने वाले वाक़यात और कुंदनी देवी की और नागन जैसी मकनातीसी शिंगरफी आंखें और इसकी लगावट की बातें याद करके सुल्तान ने इत्मीनान का गहरा सांस लिया कि इस नागन टाइप की औरत से छुटकारा नसीब हुआ। मगर कुंदनी देवदासी सुल्तान को अपने दिल से नहीं निकाल सकी थी। अब सुल्तान इसका महबूब भी था और इसका दुश्मन भी था। महबूब इसलिए था कि वो इसके साथ अपनी जिस्म के तमाम भरपूर जज्बों के साथ मोहब्बत करने लगी थी, और दुश्मन इसलिए था कि वो इसके एतमाद को, इसकी मोहब्बत को धोखा देकर इसे धुतकार कर दूसरी औरत की खातिर फरार हो गया था। कुंदनी एक जहरीली औरत थी जिसकी सारी ज़िंदगी सांपों में गुजरी थी। इसमें तमाम खसलतें सांपों वाली पैदा हो चुकी थी। जब सुबह सुबह वो सुल्तान को जगाने इसकी झोंपड़ी में गई तो सुल्तान वहाँ पर नहीं था। वो समझी समंदर पर नहाने मुँह हाथ धोने गया होगा। वो अपनी गहरी राजदार सहेली रतनाली के पास आकर बैठ गई। जब काफ़ी देर हो गई और सुल्तान वापस न आया तो वो दोनों इसको तलाश करने लगी। काफ़ी तलाश के बाद सुल्तान का कोई सुराग न मिला तो कुंदनी की सहेली रतनाली ने हंसकर कहा, तुम्हारा प्रेमी, तुम्हारा पति देव तुझे छोड़कर अपनी प्रेमिका के पास चला गया है। कुंदनी के तन बदन में आग लग गई। इसकी आंखों में शोलों की सी चमक आ गई। हसद ने इसके खून में नागन का जहर भर दिया। इसने नागन की तरह फंकार कर कहा, वो जहाँ भी होगा मैं इसे ढूंढ लूंगी। अब वो जिंदा रहेगा तो मेरे लिए जिंदा रहेगा। मैं इसे अपना पति, अपना मालिक मान चुकी हूँ। वो मेरा नाग देवता है, मैं इसकी नागन देवदासी हूँ। कुंदनी देवदासी इसी रोज श्रीलंका के साहिली इलाके से वापस
वापस अपने जंगल में आ गई। यहाँ इसने मंगलम सपेरे को बुलाया, इससे कुछ बातें की। मालूम हुआ कि सुल्तान जंगल के ठेकेदार खुशवंत सिंह के डाक बंगले पर देखा गया है। कुंदनी देवदासी ने सुल्तान की खाली झोंपड़ी की तलाशी ली। वहाँ सुल्तान की एक फटी पुरानी कमीज मिल गई। कुंदनी देवदासी ने अपने सांप बच्चे के अलावा दूसरे 4 सांपों को भी कमीज की बू सुंघाई, इन्हें पिटारी में बंद किया और मंगलम सपेरे से अपनी तामुल जुबान में कहा, मैं अपने नाग देवता की तलाश में जा रही हूँ, तुम मेरे साथ चलोगे, अपने बच्चों को किसी के हवाले कर दो। मंगलम सपेरा कुंदनी देवदासी को देवी समझता था, इसकी हुक्म अदूली का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। इसने अपनी बीवी बच्चों को अपनी बड़ी बहन के यहाँ पहुँचा दिया। दूसरे रोज सुबह सुबह कुंदनी देवदासी अपने समाध वाली झोंपड़ी से निकलकर सुल्तान की तलाश में चल पड़ी। इसने सपेरनों वाला हुलिया बना रखा था। सपेरा मंगलम भी सपेरों के लिबास में इसके साथ था। दोनों जंगल में फॉरेस्ट हाउस पहुंचे। कुंदनी देवदासी पीछे रही, मंगलम आगे गया और खुशवंत सिंह की बीवी से बातें करने लगा। थोड़ी देर बाद वापस कुंदनी के पास आकर कहने लगा, देवी तुम्हारा नाग जम्मू कश्मीर की तरफ चला गया है, इसकी मंगेतर को भी पुलिस इसी तरफ ले गई है। कुंदनी देवदासी सोच में पड़ गई। जम्मू कश्मीर का सफर बड़ा लंबा था, अगर सुल्तान इसे वहां भी न मिला तो फिर इसे कहां तलाश करेगी। कुंदनी देवदासी ने गुरु पदम नाग का चिल्ला काटने का फैसला कर लिया। जब रात गहरी हो गई तो कुंदनी जंगल में एक दरख्त के नीचे दिया जलाकर बैठ गई। अपना बच्चा सांप इसकी कलाई के साथ लिपटा हुआ था। कुंदनी की आंखें बंद थीं और वो मुंह ही मुंह में नाग देवता के खास मंत्र पढ़ रही थी। सारी रात इसे मंत्र पढ़ते गुजर गई। जब आसमान पर सुबह की सफेदी फैलने लगी तो कुंदनी ने आंखें खोल दी। इसकी आंखें लाल सुर्ख हो रही थी। इसके सामने जलता हुआ दिया अपने आप बुझ गया। फिर झाड़ियों की तारीकी में से एक स्याह सांप रेंगता हुआ आया और कुंदनी के सामने कुंडली मारकर बैठ गया। कुंदनी ने हाथ जोड़कर इसे नमस्कार किया। फिर इसके मुंह से हल्की हल्की फंकारें निकलने लगी। सांप भी आहिस्ता आहिस्ता फंकार रहा था। थोड़ी देर बाद सांप जिधर से आया था उधर ही वापस चला गया। सपेरा मंगलम पर ही बैठा ये सारे मंजर देख रहा था। जब सांप चला गया तो कुंदनी देवदासी ने मंगलम को आवाज दी। मंगलम देवी माता कहता हुआ कुंदनी के कदमों के पास आकर बैठ गया। कुंदनी के स्याफ हम चेहरे पर मुस्कुराहट थी। कहने लगी, पदम नाग ने बताया है कि मेरा नाग पति मुझे धारा खूह मुदिया प्रदेश के जंगल में मिलेगा। और ये कहकर कुंदनी देवदासी ने अपने बच्चे सांप का मुंह चूम लिया और इसका मुंह अपने सामने लाकर बोली, तेरा नाग पिता बड़ी जल्दी तुझे मिल जाएगा। मंगलम सपेरे ने हाथ जोड़कर पूछा, अब क्या हुक्म है देवी मैया। कुंदनी देवदासी ने अपने सांप को कलाई पर लपेटते हुए कहा, धारा खूह वाले जंगल की तरफ चलो। रामेश्वरम से सपेरा मंगलम और कुंदनी रेलगाड़ी में सवार हो गए। ये वस्ती भारत की तरफ रेल का एक तवील सफर था। रास्ते में उन्होंने 3 गाड़ियां बदली और अपनी मंजिल धारा खूह पहुंच गए। एक वीरान छोटा सा पहाड़ी स्टेशन था जिस पर शाम के वक्त दहशत खामोशी तारी थी। यहाँ दिन के वक्त भी जंगली दरिंदों के हमले का डर रहता है। स्टेशन की एक जानिब उतराई में टूटे फूटे चबूतरे पर किसी समाध का खंडर था। कुंदनी देवदासी ने इसी खंडर में डेरा जमा लिया। रात इसी खंडर में गुजारी। दिन निकला तो इसने एक सांप को पिटारी से निकालकर सुल्तान की खोज लगाने के लिए जंगल में छोड़ दिया। ये वही सांप था जिसने सुल्तान की कमीज की बू सूंघी हुई थी। कुंदनी नागिन का छोड़ा हुआ सांप धारा खूह और रानीगंज के घने जंगलों में इधर उधर भटकने के बाद शाम को वापिस आ गया। कुंदनी ने सांप को उठाकर गौर से देखा। कुंदनी ने सांप का जहर निकालकर इसे सुल्तान की तलाश में भेजा था, लेकिन अपनी जुबलत के मुताबिक सांप ने सुल्तान को डसना जरूर था। कुंदनी ने सांप के मुंह को नाक के करीब लाकर सूंघा। इसने सपेरे मंगलम से कहा, मंगलम मेरा पति देव सुल्तान अभी यहाँ नहीं पहुँचा। मेरे सांप बच्चे ने बाप को नहीं डसा। इसका ख्याल दुरुस्त निकला। सुल्तान अभी धारा खूह नहीं पहुँचा था। जिस ट्रेन में वो अब्दुल्ला शाह कमांडो के साथ सफर कर रहा था वो अभी भोपाल से 20-25 मील पीछे थी। इस वक्त भोपाल स्टेशन पर बम्बई की तरफ जाने वाले मुसाफिरों की भारी तादाद मौजूद थी। प्लेटफार्म पर मुसाफिर जगह जगह अपना सामान लिए बैठे ट्रेन का इंतजार कर रहे थे। रेलवे पुलिस के आदमी भी इधर उधर फिर रहे थे। इस वक्त एक आदमी जो खद्दर के कुर्ते पजामे में मलबूस था प्लेटफार्म के स्टॉल पर खड़ा खामोशी से चाय पी रहा था। कभी कभी वो इस तरफ देख लेता जिस तरफ से ट्रेन को आना था। ये कश्मीरी मुजाहिदीन का अपना आदमी था। इसका नाम शाजी था। इसी की तस्वीर अब्दुल्ला शाह और सुल्तान को दिखाई गई थी और कहा था कि वो तुम्हें स्टेशन पर मिलेगा। तुम लोग आपस में कोडवर्ड्स का तबादला करोगे और शाहदीन तुम्हें जंगल में वाक़ खुफिया मुकाम तक ले जाएगा। ठीक इसी लम्हे एक और आदमी भी प्लेटफार्म पर मौजूद था। एक गिरवे कपड़ों वाला साधु टाइप का आदमी था जो टी स्टॉल से चंद कदमों के फासले पर बेंच के कोने पर आलती पालती मारे बैठा राम नाम की माला जप रहा था। बज़ाहिर साधु ने आंखें बंद कर रखी थी, मगर वो थोड़ी थोड़ी देर बाद की नखियों से टी स्टॉल के काउंटर के साथ लगे चाय पीते शाद
شادین کو دیکھ لیتا تھا۔ اقلیتوں اور مسافروں میں ایک ہلچل سی مچ گئی تھی۔ دور سے انجن کی سیٹی کی آواز آئی تھی اور چند لمحوں بعد چک چک کرتی ٹرین پلیٹ فارم میں داخل ہو گئی۔ شادین ٹی اسٹال کے کاؤنٹر کو چھوڑ کر ٹرین کے ساتھ ساتھ انجن کے رخ پر چلنے لگا۔ وہ انجن کے ساتھ والے ڈبے سے لے کر آخری ڈبے تک اپنے آدمیوں یعنی سلطان اور عبداللہ شاہ کو دیکھنا چاہتا تھا۔ شادین نے ان کی شکلیں پہلے نہیں دیکھی تھی، مگر اسے معلوم تھا کہ اس کی تصویر دونوں مجاہدوں کو دکھائی دی گئی ہوگی اور وہ خود اسے دیکھ کر اس سے رابطہ پیدا کر لیں گے۔ ایسا ہی ہوا۔ شادین ڈبوں کو دیکھتا پیچھے کی طرف چلا جا رہا تھا کہ ایک جگہ دو آدمی ڈبے کے باہر کھڑے دکھائی دیے۔ ان کے رنگ صاف اور گورے تھے۔ وہ سمجھ گیا کہ یہی کشمیری مجاہد ہو سکتے ہیں۔ شادین ان کے پاس آ گیا، کہنے لگا، بابو جی سواری چاہیے، کون سے ہوٹل میں چلیں گے؟ عبداللہ شاہ اور سلطان نے شادین کو گور کر دیکھا۔ اس نے اور سلطان نے شادین کو پہچان لیا تھا۔ پھر بھی سلطان نے پوچھا، شاہ جی یہاں کوئی سستا سا ہوٹل ہے؟ شاہ جی کے الفاظ سن کر شادین کو یقین ہو گیا کہ یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے وہ ٹرین پر آئے ہیں، مگر کوڈ الفاظ کے ذریعے تصدیق ضروری ہے۔ اس نے عبداللہ شاہ کی طرف ذرا جھک کر پوچھا، ماموں جان بھی ساتھ آئے ہیں؟ عبداللہ نے آہستہ سے کہا، ماموں جان شہید ہو گئے ہیں۔ شادین نے سلطان کا بیگ پکڑ لیا، میرے پیچھے پیچھے آ جائیں، 4 قدم کا فاصلہ رکھیں۔ شادین بیگ ہاتھ میں پکڑے آگے آگے تھا۔ عبداللہ شاہ اور سلطان اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ دونوں کے درمیان 4 قدموں کا فاصلہ تھا۔ اسٹیشن سے باہر ایک طرف پرانی ٹیکسی کھڑی تھی۔ شادین ٹیکسی کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ عبداللہ شاہ اور سلطان خاموشی سے چلتے ہوئے آئے اور ٹیکسی کا دروازہ کھول کر پچھلی سیٹوں پر بیٹھ گئے۔ عبداللہ شاہ نے پوچھا، یہ ٹیکسی کس کی ہے؟ اپنی ہے، شادین نے آہستہ سے کہا اور ٹیکسی سٹارٹ کر دی۔ ٹیکسی باہر سے کھٹارا تھی مگر انجن بڑا درست تھا۔ سیلف دباتے ہی انجن سٹارٹ ہو گیا۔ اس وقت دوپہر کے 4 ساڑھے 4 بجے کا وقت تھا۔ دھوپ نکلی ہوئی تھی اور دلی کے مقابلے میں یہاں سلطان کو گرمی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ ان علاقوں اور ان کے موسموں سے بخوبی واقف تھا۔ نسرین کی تلاش میں وہ اس طرف کئی چکر لگا چکا تھا۔ ٹیکسی شہر سے باہر نکل آئی۔ بائیں جانب کارخانوں کی قطار تھی، پھر یہ کارخانے بھی پیچھے رہ گئے۔ شادین اپنے سامنے لگے شیشے میں سے کبھی کبھی پیچھے دیکھ لیتا تھا۔ جب وہ سڑک کا موڑ کاٹتا تو پیچھے ایک نظر ضرور ڈال لیتا تھا۔ ہر موڑ کاٹتے وقت اسے اپنے پیچھے سڑک خالی دکھائی دیتی تھی، لیکن ایک ٹیکسی اس کا پیچھا کر رہی تھی۔ اس ٹیکسی میں وہی سادھو بیٹھا تھا جو پلیٹ فارم پر شادین کی نگرانی کرتا رہا تھا۔ سادھو سڑک پر ٹیکسی اس وقت لاتا جب شادین کی گاڑی سڑک کا موڑ کاٹ چکی ہوتی۔ یوں شادین کا برابر پیچھا کیا جا رہا تھا اور اسے اس کی خبر نہیں تھی۔ شہر کے باہر نہیں پہاڑی علاقہ شروع ہو گیا تھا۔ اونچے نیچے پہاڑ اور ٹیلے نظر آ رہے تھے۔ ایک جگہ پہنچ کر شادین نے گاڑی پکی سڑک پر سے اتار کر ایک کچی سڑک پر ڈال دی۔ یہ چھوٹی سی سڑک تھی۔ کچھ دور جا کر یہ کچی سڑک بائیں جانب اونچی فصلوں کی طرف گھوم گئی تھی۔ شادین نے گاڑی دائیں جانب اتار دی۔ اس طرف کوئی باقاعدہ سڑک نہیں تھی۔ درخت بڑے تھے، جنگلی جھاڑیاں بھی تھیں۔ ٹیکسی جھاڑیوں کو رونتی ہوئی آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ پھر شادین نے گاڑی ایک طرف درختوں کی اوٹ میں کھڑی کر دی اور بولا، آپ لوگ اتر کر سامنے والے درختوں کی طرف چلیں۔ عبداللہ شاہ اور سلطان گاڑی سے نکلے اور درختوں کی طرف چلنے لگے۔ یہاں زیادہ تر گنجان درخت تھے۔ اتنے میں شادین بھی گاڑی کو محفوظ جگہ پر لگا کر ان کے پاس آ گیا۔ سلطان نے کہا، یہ گوہر گنج کا علاقہ ہے نا شاہ جی؟ شادین اسی وقت گردن موڑ کر پیچھے دیکھ رہا تھا۔ اسے پیچھے ایسی آواز سنائی دی جیسے کوئی جھاڑیوں میں راستہ بناتا چلا آ رہا ہے۔ اس نے اشارے سے انہیں بیٹھ جانے کو کہا۔ وہ خود بھی وہیں بیٹھ گیا اور کان لگا کر سننے لگا۔ یہ نیم جنگلی علاقہ تھا، ہر طرف خاموشی تھی۔ کوئی پرندہ کسی درخت کی شاخ پر بیٹھا برابر بول رہا تھا۔ سلطان نے سرگوشی کی، کون تھا؟ شادین برابر پیچھے جھاڑیوں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ عبداللہ شاہ نے آہستہ سے پوچھا، کیا کوئی پیچھے لگا ہے؟ شادین نے عبداللہ شاہ کے سوال کا کوئی جواب نہ دیا۔ جیب سے ایک چابی نکال کر عبداللہ شاہ کو دی اور کہا، یہاں سے آدھا میل آگے ایک برساتی نالہ آئے گا، اس کے دوسرے کنارے پر ایک ٹین کی چھت والا پرانا کوارٹر ہے، اس کا تالا کھول کر اندر بیٹھ جانا، میں بعد میں تمہارے پاس آؤں گا۔ مجھے شک پڑ گیا ہے کہ کوئی ہمارا پیچھا کر رہا ہے، میں اپنی تسلی کر لوں، اب نکل جاؤ۔ عبداللہ شاہ نے چابی لے کر جیب میں ڈال لی۔ وہ اور سلطان جھکے جھکے سے آگے چلنے لگے۔ درختوں کی اوٹ میں آ کر وہ سیدھے ہو کر تیز تیز قدموں سے چل پڑے۔ شادین وہیں سے واپس ہو گیا۔ وہ چوکنا ہو کر جدھر سے آیا تھا اس طرف چل رہا تھا۔ وہ اس مقام پر آ گیا جہاں اس نے درختوں کے پیچھے اپنی گاڑی کھڑی کی تھی۔ اسے کوئی آدمی نظر نہ آیا۔ وہ گاڑی میں بیٹھا اور انجن سٹارٹ کر کے اپنی جھاڑیوں میں سے نکال کر کچی سڑک پر لے آیا۔ یہ سڑک بھی بالکل خالی پڑی تھی۔ گاڑی آہستہ آہستہ پکی سڑک کی طرف جا رہی تھی۔ وہ مشکوک نگاہوں سے دائیں بائیں دیکھتا جا رہا تھا۔ اس نے جھاڑیوں میں کسی کے چلنے کی آواز ضرور سنی تھی۔ یہ کسی جانور کے چلنے کی آواز نہیں تھی۔ شادین آوازوں کے فرق کو بڑی اچھی طرح پہچانتا تھا۔ کون ہو سکتا ہے؟ ممکن ہے کوئی دیہاتی ادھر سے گزرا ہو، کسی کارخانے کا مزدور وہاں سے گزر گیا ہو۔ شادین کے دل میں طرح طرح کے شک و شبے پیدا ہو رہے تھے۔ پکی سڑک کے قریب آ کر اس نے ٹیکسی ایک طرف جھاڑیوں کی آڑ میں کھڑی کر دی اور سیٹ پر ہی بیٹھا رہا۔ اس کی تیز نگاہیں چاروں طرف ماحول کا جائزہ لے رہی تھیں۔ جب کافی دیر گزر گئی تو شادین نے گاڑی وہیں چھوڑی اور پیدل اس طرف چل پڑا جس طرف اس نے
عبداللہ شاہ اور سلطان کو جانے کے لیے کہا تھا۔ جب وہ جنگلی راستوں میں سے ہوتا برساتی نالے کی دوسری طرف نشیب میں واقع بوسیدہ کوارٹر کے قریب پہنچا تو ایک لمحے کے لیے وہیں رک گیا، پھر جھاڑیوں میں بیٹھ گیا۔ اس کی نگاہیں کوارٹر پر لگی تھی جس کا دروازہ بند تھا۔ اسے یقین تھا کہ ان کے دونوں مہمان وہاں پہنچ چکے ہیں۔ جب اس کو تسلی ہو گئی کہ وہاں آس پاس کوئی خطرہ نہیں ہے تو جھاڑیوں سے اٹھا اور کوارٹر کے بند دروازے پر آ کر آہستہ سے دستک دی۔ دروازے پر تالا نہیں تھا۔ اندر سے عبداللہ شاہ نے اٹھ کر کشمیری زبان میں پوچھا، کیا بات ہے بھائی؟ شاہدین نے کشمیری میں کہا، میں ہوں، دروازہ کھولو۔ شاہدین نے اندر آتے ہی دروازہ بند کر کے کنڈی لگا دی۔ سلطان اور عبداللہ فرش پر بچھی ہوئی دری پر بیٹھے تھے۔ سلطان نے پوچھا، خیر خیریت ہے نا شاہ جی؟ ہاں ابھی تک تو خیر خیریت ہی ہے، میں پیچھے دور تک دیکھ آیا ہوں، بس مجھے شک سا ہوا تھا، تسلی کر لی ہے، پھر بھی چاہتا ہوں کہ آپ لوگ یہاں زیادہ دیر نہ رکیں۔ عبداللہ بولا، تم ہمیں ہمارے اصلی ٹھکانے پر پہنچا دو، ہم خود وقت ضائع کرنا نہیں چاہتے۔ یہ بتاؤ کہ مہندی شاہ کے بارے میں تمہاری کیا معلومات ہے؟ شاہدین کہنے لگا، میری معلومات کے مطابق مہندی شاہ کو فوج نے گوہر گنج والے فوجی گرین میں نہیں رکھا ہوا، تو پھر وہ کہاں پر ہے؟ عبداللہ نے پوچھا۔ شاہدین کہنے لگا، مجھے میرے خاص آدمی نے بتایا ہے کہ مہندی شاہ کو دھارا کھو کے ریلوے کوارٹروں میں کسی جگہ بند کیا ہوا ہے۔ ریلوے کوارٹروں میں تو ریلوے کے لوگ رہتے ہوں گے، شاہدین نے سلطان کی بات کا جواب دیتے ہوئے کہا، دھارا کھو کے ریلوے کوارٹر ویران پڑے رہتے ہیں۔ یہاں جنگلی درندوں کی اتنی دہشت ہے کہ ریلوے کے جو چند ایک ملازم ہیں وہ رات کو وہیں اسٹیشن پر ہی سوتے ہیں۔ یہاں کوئی اپنی فیملی نہیں رکھتا ہے۔ اسی علاقے میں دن کے وقت بھی اسٹیشن پر شیر نکل آتے ہیں۔ کسی کو سزا دینی ہوتی ہے تو اسے دھارا کھو بھیج دیا جاتا ہے، تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سلطان نے پوچھا۔ میرا مطلب ہے مہندی شاہ کو وہاں سے کیسے نکالنا چاہیے؟ کیا ہمیں اسلحہ مل جائے گا؟ عبداللہ شاہ کہنے لگا، شاہ جی سب سے پہلے تو آپ یہ پتہ کر کے بتائیں کہ مہندی شاہ واقعی دھارا کھو کے ریلوے کوارٹروں میں ہے، پھر یہ معلوم کریں کہ وہاں کتنا پہرا لگا ہے۔ آخر وہ فوج کے قبضے میں ہے اور فوج نے وہاں پہرے کا بڑا خاص انتظام کیا ہوا ہوگا۔ شاہدین بولا، تم لوگ یہاں رہو، یہ ساری باتیں میں آج معلوم کر کے کل صبح تمہیں آ کر ملوں گا۔ میرا آدمی لکڑہارے کے حلیے میں رات کو آ کر تمہیں کھانا وغیرہ دے جائے گا۔ اب میں جاتا ہوں۔ شاہدین اٹھا، دروازے کے پاس جا کر رک گیا، پیچھے مڑ کر بولا، جانے کیوں میرا دل کسی خطرے کو محسوس کر رہا ہے۔ بہرحال تم لوگ زیادہ باہر نہ نکلنا اور یہ جو پچھلی کھڑکی ہے اس کو بند رکھنا، مگر چٹخنی نہ لگانا۔ خطرہ دیکھو تو اس میں سے بھاگ کر جنگل میں کسی جگہ چھپ جانا، میں تمہیں خود ہی تلاش کر لوں گا۔ شاہدین چلا گیا۔ عبداللہ شاہ اور سلطان بوسیدہ دری پر بیٹھے باتیں کرنے لگے۔ عبداللہ شاہ نے اٹھ کر بند کھڑکی کی چٹخنی اتار دی، دروازہ بند کر دیا۔ اس نے درز میں سے باہر دیکھا، اونچے اونچے درختوں کے نیچے گھاس پر دھوپ چمک رہی تھی۔ سلطان نے پوچھا، شاہدین خطرے کی بات کر رہا تھا؟ عبداللہ شاہ دروازے سے ہٹ کر سلطان کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ ہاں تمہارے سامنے اس نے کہا تھا کہ لگتا ہے کوئی پیچھے لگا ہے، یہ خفیہ کا آدمی ہی ہو سکتا ہے۔ سلطان نے کچھ شک کا اظہار کرتے ہوئے کہا، عبداللہ شاہ تمہیں شاہدین پر پورا بھروسہ ہے نا؟ عبداللہ شاہ ہنس پڑا، ایسا خیال کبھی دل میں نہ لانا، یہ شخص اپنے 2 جوان بیٹے جہاد کشمیر میں شہید کروا چکا ہے اور 15-20 سال سے ہمارے لیے یہاں اپنی جان خطرے میں ڈالے ہوئے ہے۔ سلطان نے معذرت کے انداز میں کہا، آئی ایم سوری عبداللہ۔ عبداللہ شاہ جیب سے سگریٹ نکال کر سلگانے لگا تو سلطان نے اسے روک دیا، تمباکو کی بو یہاں ہماری موجودگی کا راز فاش کر دے گی، ہو سکتا ہے خفیہ پولیس کا آدمی یہاں منڈلا رہا ہو۔ بیگ میں سے دونوں نے اپنے اپنے ریوالور نکال لیے، ان کا میگزین چیک کیا۔ سلطان نے اٹھ کر کھڑکی کا پٹ ذرا سا کھول کر درختوں میں دیکھا، پھر پٹ بند کر دیا اور عبداللہ سے کہا، میرا خیال ہے ہم میں سے ایک کو چاہیے کہ باہر نکل کر چھپ جائے تاکہ خفیہ پولیس کا آدمی ادھر آئے تو اسے باہر ہی قابو کر لیا جائے۔ میں باہر جاتا ہوں کیونکہ میں یہاں کے جنگلوں سے واقف ہوں، تم اندر بیٹھو۔ عبداللہ شاہ نے اٹھ کر سلطان کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور اسے دری پر بٹھاتے ہوئے کہا، تم اندر بیٹھو، میں بھوپال شہر میں مقیم اپنے 3-4 آدمیوں کو جانتا ہوں، ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی آدمی شاہدین کا ضروری پیغام لے کر آ جائے اور تم اسے خفیہ پولیس کا آدمی سمجھ کر حملہ کر دو۔ بات معقول تھی۔ سلطان کوارٹر کے اندر ہی رہا اور عبداللہ شاہ کھڑکی سے باہر کود گیا۔ سلطان نے اسے درختوں کی طرف دوڑ کر جاتے دیکھا اور کھڑکی بند کر دی۔ عبداللہ شاہ کوارٹر سے تھوڑے فاصلے پر املی کے ایک گھنے درخت کی اوٹ میں ہو کر بیٹھ گیا۔ ریوالور اس نے اپنی جیکٹ کی جیب میں رکھ لیا تھا۔ اس کی آنکھیں ماحول کا جائزہ لے رہی تھی۔ وہاں خطرے کا کوئی نشان یا آثار نہیں تھا۔ یہ نیم پہاڑی نیم جنگلی علاقہ تھا۔ شہر قریب تھا، درختوں سے پہلے کھیتیاں تھیں جہاں اونچی اونچی فصل کھڑی تھی۔ تھوڑا تھوڑا ماحول بھی تھا اور شہر کے اثرات بھی تھے۔ خاموشی ضرور گہری تھی۔ کسی وقت پکی سڑک کی جانب سے کسی ٹرک کے گزرنے کی دھیمی آواز آ جاتی، لیکن حقیقت یہ تھی کہ خطرہ ان دونوں کے سروں پر منڈلا رہا تھا۔ جو سادھو بھوپال کے اسٹیشن پر سے ان لوگوں کے پیچھے لگا تھا، اس نے ان دونوں کو کوارٹر میں جاتے دیکھ لیا تھا۔ یہ سادھو وہاں سے سیدھا بھوپال خفیہ پولیس کے انسپکٹر ہری پرساد کے آفس
ऑफिस में गया। हरि प्रसाद ने भुएं सुकेड़ कर पूछा, रामदास क्या खबर लाए हो? साधु रामदास, जो असल में भोपाल के खुफिया पुलिस का आदमी था, सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया और बोला, सर आज शाहदीन की असलियत भी जाहिर हो गई है और इसके साथ 2 आदमियों को भी देखा हूँ जो जम्मू कश्मीर के कमांडो लगते हैं। हरि प्रसाद की आने किसकी नाक पर खिसक गई। इसने उंगली से ऐनक को नाक पर किया और जल्दी से उठ खड़ा हुआ। जम्मू कश्मीर के कमांडो? तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि वो कमांडोज हैं? हरि प्रसाद ने फौरन टेलीफोन का रिसीवर उठाकर इंटरकॉम पर एक नंबर मिलाया और बोला, सर मैं 1 मिनट में आ रहा हूँ, बड़ी ज़रूरी बात करनी है। रामदास समझ गया कि हरि प्रसाद आईजी खुफिया पुलिस से बात कर रहा है। हरि प्रसाद ने ओके सर आई एम कमिंग कहकर रिसीवर रख दिया और रामदास की तरफ घूर कर देखते हुए बोला, मैं ठाकर साहब के पास जा रहा हूँ, अगर तुम्हारी इतला गलत निकली तो बड़ी शर्मिंदगी होगी। रामदास ने कहा, हरि प्रसाद जी आप बेफिक्र हो जाएं, मैं शर्त लगाता हूँ कि दोनों कश्मीरी मुजाहिद हैं। हरि प्रसाद कमरे से निकल गया। रामदास जो साधु के भेष में था, टांगे लंबी करके सिगरेट पीने लगा। थोड़ी देर बाद हरि प्रसाद वापस आ गया। मैं पुलिस गार्ड लेकर इन्हें पकड़ने जा रहा हूँ, तो मेरे साथ चलो। सर शाहदीन को भी इसी वक्त काबू कर लें, नहीं तो वो रुपोश हो जाएगा। हरि प्रसाद इंस्पेक्टर ने कहा, इसको गिरफ्तार करने पुलिस रवाना हो गई है, तो मेरे साथ आओ। शहर से बाहर नीम जंगली इलाके के वीरान क्वार्टर में सुल्तान बोसीदा दरी पर लेटा नसरीन को याद कर रहा था। वो इस दिन को तस्वुर मिलाकर खुश हो रहा था कि जब वो पाकिस्तान पहुंचकर नसरीन का हाथ अपने हाथ में लिए इसके पास बैठा होगा। क्वार्टर से कुछ फासले पर अब्दुल्ला शाह दरख्त की ओट में इसके तने से टेक लगाए नीम दराज था। माहौल की खामोशी और खतरे के ना होने के एहसास ने इस पर गनूदगी सी तारी कर दी थी। इसे कुछ मालूम नहीं था कि पुलिस ने चारों तरफ से इन्हें घेरे में ले लिया है और आहिस्ता आहिस्ता ये घेरा तंग होता जा रहा है। अचानक अब्दुल्ला शाह खड़ा हुआ। इसने रिवॉल्वर निकाल लिया। इसे क्वार्टर की जानिब खुश्क पत्तों पर इंसानी कदमों के चलने की आवाज़ आई। ये आवाज़ अब इसे अपने अकब में भी सुनाई दी। इसने पलट कर देखा। दरख्तों में कुछ सिपाही तेजी से झाड़ियों को फलांगते इसकी तरफ बढ़े चले आ रहे हैं। एकदम अब्दुल्ला शाह सारी सूरत हाल समझ गया। किसी ने मुखबरी कर दी थी। सुल्तान क्वार्टर के अंदर था। क्या इसे मालूम हो गया होगा कि पुलिस इसकी तरफ बढ़ रही है? नहीं, इसे यहाँ मालूम कैसे हो सकता है? सुल्तान को खबर कर देना चाहिए। अब्दुल्ला शाह बैठ गया। इसने हाथ में रिवॉल्वर लेकर फायर कर दिया। फायर का धमाका हुआ। इसके साथ ही अब्दुल्ला झाड़ियों में एक तरफ दौड़ पड़ा। फायर की आवाज़ ने सुल्तान को अपने रंगीन तस्वुरात से चौंका दिया। वो तेजी से उठा। रिवॉल्वर निकाल ही रहा था कि क्वार्टर के दरवाजे का एक पट टूटकर नीचे गिर पड़ा। इसके सामने इंस्पेक्टर हरि प्रसाद अपनी आधी दर्जन सिपाहियों के साथ पिस्तौल ताने खड़ा था। सिपाहियों ने राइफलों का रुख भी सुल्तान की तरफ ही किया हुआ था। रिवॉल्वर फेंक दो, तुम हमारी हिरासत में हो। सुल्तान के सामने दूसरा कोई रास्ता नहीं था। इसने रिवॉल्वर फेंक दिया। सिपाहियों ने सुल्तान को काबू करके इसे हथकड़ी डाल दी। हरि प्रसाद तेजी से बाहर निकल गया। इधर से फायर हुआ था। मालूम करो पुलिस पार्टी का कोई आदमी तो नहीं मारा गया। इतने में एक सिपाही भागता हुआ आया। इसने बताया कि एक कश्मीरी कमांडो दरख्तों के पीछे छुपा हुआ था। फायर इसने अपने साथी को खबरदार करने के लिए किया था। इसको पकड़ा है कि नहीं? इंस्पेक्टर ने चीख कर पूछा। सर वो भाग गया है, हमारे 4 आदमी इसके पीछे गए हैं। इंस्पेक्टर हरि प्रसाद ने अपने आदमियों से कहा, चलो इसे ले चलो। तो दोस्तों, अगली किस्तें सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।